इंजीनियर मिर्जा का आलमी रिकॉर्ड, एक हदीस पर 19 झूठ सकता है। तो ये जो आयात अब आ रही है इनका शान नुज़ूल किताबुत तफसीर चैप्टर जामिया तिरमिज़ी में मौजूद है कि नबी इस्लाम के मुबारक जमाने के अंदर एक दफा एक सहाबी थे, उनके घर से चोरी हुई, उनकी ज़रा भी, उनका असला भी और कुछ राशन भी किसी ने चोरी कर लिया। उन्होंने जब उसको ट्रेस किया, वो राशन की वो बोरी लीक थी, तो वो रास्ते में निशान बनता गया, वो गिरते गए दाने, तो वो उस घर तक पहुंच गए। अब वो जिस घर तक पहुंचे वो कबीला भी मुसलमान था और जिसने चोरी की वो भी बज़ाहिर मुसलमान ही था, कलमा गो था, लेकिन मुनाफिक था अंदर से। नबी इस्लाम को आके शिकायत की गई। जब उनको पता चल गया कि इन्होंने चोर लोकेट कर लिया तो उन्होंने रातों रात सामान शिफ्ट कर दिया कहीं और। आज भी इस तरह होता है। और एक यहूदी के मत्थे मार दिया कि इसने चोरी की है, कुछ गवाह भी ले आए और मसरूका सामान भी बरामद कर लिया जिसे कहते हैं। तो नबी इस्लाम ने उस सहाबी को डांटा कि जिसने दूसरे अंसारी सहाबी जो कि है मुनाफिक था उसके बारे में शिकायत लगाई थी। तो बेचारा फिर शर्मिंदा हुआ। हालांकि उसने पहले कहा था या रसूलल्लाह राशन तो चले, वो खाने पीने की चीज अपने पास रखें, लेकिन मेरा असला तो मुझे वापस करें, मेरी जीरा वापस करें, एक महंगी चीज है। तो बाद में अल्लाह के नबी इस्लाम को अल्लाह ने वही के जरिए बता दिया कि आप जिनकी तरफदारी कर रहे हैं ना, तो ये तो कल्प्रेट लोग हैं। हालांकि यहूदी था वो जिस पे झूठा इल्जाम था, लेकिन अल्लाह ने कहा कि ये बेकसूर है, कसूरवार ये लोग हैं जो आपके साथियों में घुसे में हैं, ऊपर से कलमा गो भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंजीनियर मिर्जा का आलमी रिकॉर्ड, एक हदीस पर 19 झूठ। ऐसा आलमी रिकॉर्ड आज तक किसी ने नहीं बनाया। इतना झूठा इंसान है। 3036 नंबर रिवायत इसने बयान की है तिरमिज़ी शरीफ की, और हमने आपको ये भी दिखाया कि इसका कौन सा बयान है और टाइम क्या है। तो 3036 नंबर हदीस इसने सुना के 19 झूठ बोले हैं कि पहले उसको ट्रेस किया गया, फिर बोरी लीक थी, फिर रास्ते में निशानियां बनते गए, घर तक पहुंचे, फिर कबीला और था। अच्छा, चोर लोकेट कर लिया गया, रातों रात सामान शिफ्ट हो गया, यहूदी के मत्थे लगाया गया। ये सारे झूठ हैं, यहूदी का लफ्ज नहीं इस पूरी हदीस में। अच्छा, कुछ गवाह लाए गए, फिर मसरू का सामान भी बरामद हुआ, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी को डांटा जिनकी चोरी हुई थी। अच्छा, अंसारी सहाबी जो कि मुनाफिक था, हालांकि ये झूठ है, वो पक्का मोमिन था। अच्छा, जिसने शिकायत लगाई, जिनकी चोरी हुई, वो फिर शर्मिंदा हुए। अच्छा, राशन अपने पास रख ले, जरा हमें वापस कर दें। फिर वही उतरी आप अलैहिस्सलाम को, अल्लाह ने फरमाया ये कलपरट लोग हैं। यहूदी था, यहूदी पर जो इल्जाम लगाया था वो झूठा इल्जाम था, वो यहूदी बेकसूर था, कसूरवार आपके साथी थे। अच्छा, ऊपर से कलमा गो थे। ये 19 झूठ इसने एक हदीस पर बांधे हैं। नबी इस्लाम का फरमान है, जो जान बूझ के मुझ पर झूठ बांधे वो अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। इसने एक वाक़े में, एक हदीस में 19 झूठ बांधे हैं। अब मैं आपको वाक़ा सुनाता हूँ और हदीस आपके सामने, आप खुद पढ़ भी लें, इस्लाम 360 में पढ़ लें। 3036 नंबर ये रिवायत है। कतादा बिन नोमान इसके रावी हैं। कहते हैं कि अंसार में से एक कबीला था बनी उबैद। उसमें 3 भाई थे, बिशर, बुशैर और मुबशिर। बुशैर मुनाफिक शख्स था, साहबा कराम अलैहि रिदवान के खिलाफ शेर लिखता था, साहबा को तकलीफ होती थी। और ये कबीला जो है जाहिलियत के जमाने में भी गरीब था और जब इस्लाम लाए तब भी गरीब था। कहते हैं हमारे यहाँ मालदार वो होता था जब बाहर से गल्ला आता वो आटा खरीद लेता, मैदा खरीद लेता, वो खाते। तो हम कहते हैं ये जो है ना ये मालदार है। तो कहते हैं मेरे चचा के पास भी कुछ पैसे आए तो उन्होंने भी आटा खरीद लिया, मैदा खरीद लिया, तो उन्होंने स्टोर रूम में रख लिया। अगले दिन मेरे चचा ने आके कहा कि, चचा का नाम था रिफा बिन ज़ैद, कहने लगे भतीजा मेरा सामान भी चोरी हो गया, आटा भी चोरी हो गया, ज़ीरें भी चोरी हो गई हैं। तो हमने क्या किया, हमने मोहल्ले में जाके पूछताछ की, कोई चोर लुकेट नहीं किया और कोई ट्रेस नहीं किया, ना बोरी लीक हुई। कहते हमने मोहल्लों में जाके लोगों से पता किया तो हमें बताया गया कि रात को बनी उबैरक ने ये जश्न मना रहे थे। हमें शक हुआ कि ये गरीब लोग कैसे रात को खा पी रहे थे और जश्न मना रहे थे।
تو جب ہم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی ہم آپ کے چور نہیں ہیں بلکہ لبید آپ کا چور ہے۔ جب لبید کے پاس گئے تو اس نے تلوار نکالی، اس نے کہا کس نے کہا میں چور ہوں، لیا اس کو سامنے۔ وہ راوی کہتے ہیں کہ لبید ہم میں ایک صالح مرد اور مسلمان شخص تھے۔ اس نے کہا تھا کہ انصاری صحابی جو کہ منافق تھا۔ کتنا بڑا جھوٹ ہے۔ اچھا پھر میرے چچا نے کہا کہ یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو آپ ایسا کریں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جا کے سارا معاملہ بتا دیں۔ کہتا میں نے سارا معاملہ بتایا، آپ علیہ السلام نے فرمایا میں پوچھ تاچھ کروں گا، اس پر لوگوں سے مشورہ بھی کروں گا، لیکن جیسے بنی عبیرک کو معلوم ہوا وہ کچھ لوگ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں لے آئے اور کہنے لگے کہ قتادہ ہم پر الزام تراشی کر رہا ہے، تو اللہ نے قرآن پاک میں اس آیت کو نازل فرمایا وَمَن يَكْسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ، اثم مبینہ تک اسے اشارہ بنی عبیرہ کی طرف تھا۔ اب یقین ہو گیا کہ یہ چور ہیں، اور پھر آگے مزید آیتیں نازل ہوئی وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَةُ فَسَوْفَ نُؤْتِي أَجْرًا عَظِيمًا، یہاں تک جب یہ آیتیں نازل ہو گئی تو معلوم ہو گیا کہ بنی عبیرہ ہی چور ہیں، وہ سارا سامان لے کے آ گئے۔ پھر قتادہ کے چچا کو سامان دیا گیا، کہتے مجھے شک تھا چچا کے ایمان پر، لیکن چچا نے وہ سامان لے کے صدقہ کر دیا تو مجھے ان کے ایمان پر یقین ہو گیا۔ پھر جو بشیر تھا جس نے چوری کی، منافق تھا، وہ پھر جا کے مشرکوں سے ملا اور مشرکہ عورت کے پاس رہا۔ جب اس کو معلوم ہوا کہ چوری کر کے آئے، اس کے خلاف صحابہ نے پھر اس کے خلاف شعر لکھے ہیں، تو اس نے اس کا سامان نکال کے باہر پھینک دیا۔ اس نے کہا نکل جا اور یہاں سے دفع ہو جا۔ یہ واقعہ ہے مختصر، آپ خود دیکھ لیں کس طرح اس نے جھوٹ باندھے۔ 19 جھوٹ اس نے ایک حدیث پر باندھے ہیں۔ وہ صحابی کہتے وہ منافق تھا لبید، حالانکہ وہ پکا مومن تھا، اور وہ جناب ٹریس کیا انہوں نے، بوری لیک ہوئی، دانے گرتے آئے، پھر کسی اور گھر میں اور جا کے کسی اور قبیلے میں وہ سامان رکھا، ایسی کوئی بات نہیں۔ وہ اپنے گھر لے گئے، رات کو انہوں نے جشن منایا۔ اچھا یہودی کے متھے لگا دیا، یہودی کا لفظ آپ کو پوری حدیث میں نہیں ملے گا۔ کس طرح اس نے جھوٹ باندھا ہے، اللہ تعالیٰ کی جھوٹوں پر لعنت ہو۔ نبی علیہ السلام پر جھوٹ باندھا کہ قتادہ گئے، یعنی وہ صحابی گئے، جا کے انہوں نے بات کی تو نبی علیہ السلام نے ان کو ڈانٹا، پھر وہ شرمندہ ہوئے۔ 19 جھوٹ اس نے ایک حدیث پر باندھے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایسے جھوٹوں پر لعنت ہو اور ایسے لعنتی لوگوں سے بچیں۔ اور ہم نے آپ کو دکھایا کہ اس نے قرآن پاک کا ترجمہ کرتے ہوئے کس آیت کی تفسیر میں اور کتنے منٹ میں اس نے یہ بات۔ اگر کسی کو شک ہو تو جا کے اس کی وہ ویڈیو دیکھ لے، اس کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ کتنا بڑا جھوٹا ہے۔ یہ جو کہتے ہیں نا ہماری ویڈیوز کاٹ کاٹ کے دکھاتے ہیں، 2 منٹ کی تقریباً ہم نے اس کو ویڈیو دکھائی ہے، معلوم ہو گیا آپ کو کہ اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹا ہے، اور اس کا یہ ورلڈ ریکارڈ ہے کہ ایک حدیث پر 19 جھوٹ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔